अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आइए अपने सबक की तरफ। 276 आयात हो चुकी थी हमारी सूरह बकरा की, पारा नंबर 3। और अब आगे चलते हैं। और जिन बच्चियों ने पेपर देने हैं वो बच्चियां अपने पास लफ्ज़ी तर्जुमे वाला कुरान पाक ज़रूर रखें और अपने पास कच्ची पेंसिल रखा करें। और जो लफ्ज़ आपको मुश्किल लग गया, जिन लफ्ज़ों का मैं रूट बताती हूँ तो उन लफ्ज़ों के रूट लिख लिया करें। 7 लफ्ज़ लिखिए, उनका रूट लिखा ताकि आपको वो लफ्ज़ फिर याद रहें और उनको फिर अलहदा से 1-2 दफ़ा दोहरा लिया जाए तो इंशाल्लाह फिर वो लफ्ज़ नहीं भूलते। थोड़ी सी मेहनत करके जिन बच्चियों ने पेपर देने होते हैं वो थोड़ी सी मेहनत करके पढ़ें। और दूसरी वो ख़वातीन जो घरों में पढ़ रही हैं जिन्होंने पेपर तो नहीं देने, लेकिन वो भी अगर लफ्ज़ के साथ ही कुरान पाक के ऊपर ही वो उसका रूट लिख लें, यानी किस लफ्ज़ से ये लफ्ज़ निकला है, तो आपको आसानी हो जाएगी। क्योंकि लफ्ज़ काफ़ी सारे जो हैं हमारी उर्दू के साथ मिलते जुलते होते हैं, तो आपको आसानी हो जाएगी। तो लफ्ज़ी तर्जुमे वाला कुरान पाक जो है ना वो ज़रूर ख़रीदा करें। और जो घरों में पढ़ने वाली हैं वो तफसीर वाला भी ख़रीद लें। पहले लफ्ज़ी तर्जुमे से पढ़ लें पहले 1-2 दफ़ा, उसके बाद फिर तफसीर। फ़िलहाल तो मैं कर रही हूँ, लेकिन जब आप कुरान पाक पढ़ जाएँ उसके बाद फिर अपने तफसीर वाले से ही पढ़ना है। और जब फिर तर्जुमे वाले से पढ़ सकती हैं, लेकिन अगर ज़्यादा आपने वो याद रखना है दोबारा 1 दफ़ा दोहराना पड़ेगा, नहीं तो इधर से ही दोहरा लें, दोबारा फिर शुरू कर लें। कुरान पाक जब ख़त्म हो जाएगा दोबारा फिर तो उस तस्मीया से फिर शुरू कर लेना दोबारा। तो इंशाल्लाह दुनिया की किताबें हम कितनी दफ़ा पढ़ते हैं, दुनिया के अंदर हम ढेरों की ढेर किताबें पढ़ते हैं। एक साल में एक ढेर पढ़ लिया, अगले साल में फिर दूसरा ढेर। हमारे बच्चे कितने ढेर पढ़ते हैं किताबों के, जब स्कूल जाते हैं तो उनके पास इतना ढेर होता है कि उनसे उठाया भी नहीं जाता बाज़ का। तो माँ बाप, मैंने देखा कई माँ बाप जो है वो उनके बैग उठा के लेके जा रहे होते हैं स्कूल में, और स्कूल छोड़ के उनको आते हैं, और आते हुए फिर वो बाइक पे लेके आएंगे, गाड़ी पे लेके आएंगे, बाइक रखेंगे, यानी कि बैग जो है उनका वो बच्चे खुद उठा नहीं सकते। और हर साल ये एक नया ढेर पढ़ते हैं। तो हमें अल्लाह ताला ने अल्हम्दुलिल्लाह एक ही किताब दी है पढ़ने के लिए, कि पूरी ज़िंदगी, ये नहीं कि 1 साल के अंदर हमने पढ़नी, पूरी ज़िंदगी या बंदे तू एक इस किताब को पढ़ के आना है और इस किताब के ऊपर आपने तवज्जो देनी है और हमेशा ही तर्जमे के साथ पढ़ना है, ताकि हमें लफ्ज़ों के साथ आशनाई हो जाए और हमारा जहन भी इधर टिका रहे। तो इंशाल्लाह फिर इसका बार बार सुनने का भी अजर है, बार बार पढ़ने का भी अजर है। अब आगे किसी दूसरे को जब सुनाएंगे तो वो भी उसका अजर है। तो ये सरासर अजर है। तो अब देखें कि मैं जब क्लास में पढ़ा के तो रीडिंग करवा देती हूँ, मैं तो रीडिंग करवाती हूँ मैं रिकॉर्डिंग से अपनी क्लासेस के अंदर। तो मैं बहुत तवज्जो से रिकॉर्डिंग को सुनती हूँ, क्योंकि वो एक नेकी है। इधर उधर अपना टाइम को ज़ाया नहीं करती, मैं मोबाइल को देख के या किसी की कॉल करके या सुन के नहीं। बच्चियाँ सुन रही हैं तो मैं भी रिकॉर्डिंग साथ सुन रही हूँ कि वो नेकी जो है वो मैं भी हासिल करूँ। अच्छा, आए आयत नंबर 274 से आगे, यानी आयत नंबर 275। अल्लाह जीना। अच्छा, कुछ लोग जो है ना उनको आयत नंबर नहीं देखना आता, तो वो ना आयत नंबर वो बोलते हैं जहाँ से शुरू हो रही होती है आयत। तो जहाँ से शुरू हो रही होती है जो आयत नंबर होता है वो पिछली आयत का नंबर होता है, वो इस आयत का नंबर नहीं होता। जहाँ आयत खत्म होगी आयत नंबर वो होगा। आपने किसी को आयत नंबर का हवाला देना है तो जहाँ आयत खत्म हो रही है वो है आपका आयत नंबर। अल्लाह जीना, वो लोग जो याकुलूना, अकला से लफ्ज़ है, याकुलूना खाते हैं, रिबा कहते हैं सूद को। ला यकूमुना, कुमु लफ्ज़ है कामा से, और फिर क्याम भी कहते हैं। जिस तरह हम नमाज पढ़ते हैं तो नमाज में जब खड़े होते हैं तो हम क्याम होते हैं ना, उसको कहते हैं क्याम है वो। ला यकूमुना, वो नहीं खड़े होंगे, इल्ला मगर कमा, जिस तरह यकूमुल्लाजी खड़ा होता है वो शख्स, या तखब्बतु शैतान, जिसको खबती बना दिया, यानी बाधा खबती कर देना, बाधावास कर देना। जिस तरह पागल दीवाना होता है बंदा, उसको कोई अक्ल नहीं होती, ऐसे ही बोल रहा होता है, उसका दिमाग उसका साथ नहीं दे रहा होता। शैतान, शैतान ने मिनल मस्सी छू कर, शैतान जब किसी को चिमट जाता है ना तो उसके फिर होशवास वो ठीक नहीं रहते, बस वो इस तरह बाउलों वाली आदतें बातें करता है, जिस तरह बाउला बंदा बातें करता है, खबती पागल इस तरह हो जाता बंदा है।
ज़ालिका ये बिअन्नहुम इस वजह से कि क़ालू उन्होंने कहा इन्नमल बैउ इसके सवार कुछ भी नहीं कि बई जो है बई मतलब तो सौदा करना खरीदना या फरोख्त करना सौदा करना मिस्लुर रिबा रिबा की तरह है सूद की तरह है व अहल्लल्लाहुल बैआ व और हल्लल्ला हलाल किया अल्लाह ने बई को यानी सौदा जो है करना वो अल्लाह ताला ने हलाल किया है और हराम रिबा और हराम किया रिबा को फमन फिर वो शख्स के जाहू आए इसके पास वाइजातुन कोई नसीहत मिन रब्बी ही इसके रब की तरफ से फनतहा पस वो बाज आ जाए फलाहू इसके लिए है मा सलफा जो पहले हो चुका व अमरुहु और इसका मामला इल्लल्लाही अल्लाह के सुपुर्द है व मन आदा और जो दोबारा ऐसा करे फ़उलाई को तो वही लोग हैं असबुन्नार आग वाले हम फीहा खालिदून और वो इसके अंदर हमेशा रहेंगे। यानी सूद लोग जब क़यामत के दिन खड़े होंगे अपनी कब्रों से निकल के तो इस तरह होंगे कि जैसे शैतान ने छू कर उसको खपती बना दिया है। ये इसलिए कि ये कहा करते थे दुनिया के अंदर कि व्यापार जिसका व्यापार कहते लफ्ज होता है व्यापार तो व्यापार भी है सूद ही की तरह है और अल्लाह ने व्यापार हलाल किया और सूद हराम किया। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि व्यापार जो है सौदा करना जो है वो हलाल है और सूद जो है वो हराम है। जो शख्स अपने पास आई हुई अल्लाह की नसीहत सुनकर रुक गया इसके लिए वो है जो गुजरा और इसका काम अल्लाह ही की तरफ है और जिसने फिर भी वो किया ऐसे लोग हमेशा ही इसमें रहेंगे यानी जहन्नम अस्हाबुन नारे जहन्नम में वो और हमेशा ही वो इसमें रहेंगे। हाँ यानी क्या चीज़ है इसके अंदर कि उन लोगों ने कहा कि सौदा बेचना भी तो ऐसा ही है जैसा कि सूद है। यानी हम बाजार जाते हैं तो बाजार से लेते हैं चीज़ अगर एक दुकानदार है ना तो वो चीज़ लेगा मसलन एक मिसाल दी जा रही है कि चीज़ वो इकट्ठी लेगा तो उसको 10 रुपए में मिलेगी जब उसको परचून में बेचेगा एक एक करके तो वो 10 रुपए की चीज़ जो है 12 रुपए में बिक जाएगी उसकी तो वो 2 रुपए जो है वो 10 के पीछे उसको मुनाफा आ गया। अच्छा तो इन्होंने कहा काफरों ने वही काफर है जो अल्लाह की बातों को नहीं मानता चाहे वो नाम का मुसलमान भी हो। तो क्या कहा उन्होंने कहा कि सौदा करना भी तो ऐसा ही है जैसा कि सूद है यानी वो भी चीज़ 10 रुपए की हमने 12 रुपए बेची है तो वही किसी को 10 रुपए दे दे और उससे 12 रुपए ले ले तो एक ही बात हो गई। जब आप सौदा बेचते हैं तो उसके अंदर आपकी मेहनत है आप जाएंगे बाजार जाके आप सौदा लेके आएंगे उसके ऊपर आपकी मेहनत भी होगी उसके ऊपर आपका माल भी लगेगा और फिर वो इकट्ठे में लेने में फिर कुछ पैसे जो हैं वो बचते हैं। तो अल्लाह ताला ने उस चीज़ को हलाल किया है और अगर यही काम हर कोई शुरू कर दे हर कोई पैसे लेके अपने घर में बैठ जाए और कहे कि हाँ जो भी है आ जाए हमसे पैसे ले ले और पैसे के बदले हमें पैसे दे दे तो फिर सारे पैसे लेके बैठ जाए सौदे लेके फिर कोई में बैठे सौदे तो फिर बड़ी बड़ी दूर से लेके आने पड़ेंगे। तो इस तरीके से आप देखें कि अगर जब सूद हराम है तो आपको देखें कि आपको जगह जगह से सौदा नहीं मिल रहा है आप अपनी गली में बैठे आपको कितनी जगह से सौदा मिल जाएगा पैदल जाके बच्चे भी बड़े भी जाकर सौदा लेके आ जाएंगे। अगर हर कोई पैसे लेके बैठ जाए क्योंकि सौदे के अंदर फिर नुकसान होने का खतरा भी होता है चीज़ खराब होने का भी खतरा होता है इसके रेट भी डाउन हो जाते हैं बाद औक़ात। तो वो जो है वो अल्लाह ताला ने हलाल किया मेहनत से हासिल करना और इसको अल्लाह ताला ने हराम किया। अच्छा पहले 3 लोगों का जिक्र हुआ इस आयत के अंदर पिछली वाली आयत के अंदर कि जो लोग काम नेक करते हैं सदका खैरात करने वाले हैं ज़कातें देने वाले हैं हाजतमंद हैं रिश्तेदारों की मदद करने वाले गर्द हर हाल में हर वक्त दूसरों के काम आने वाले थे। और अब इनका बयान हो रहा है जो किसी को देना तो एक तरफ वो दूसरों से छीनते हैं जुल्म करके नाहक अपने परायों का माल हजम करने वाले हैं। तो फरमाया ये सूद को लोगों अपनी कब्रों से दीवानों पागलों खबतियों की तरह बेहोशों की तरह उठेंगे पागल होंगे खड़े भी ना हो सकेंगे। और एक किरत में है मिनल मस्सी यौमल क़ियामत एक लफ्ज़ भी आता है यानी इनसे कहा जाएगा कि लो अब हथियार थाम लो
اور اپنے رب سے لڑنے کے لیے تیار ہو جائیں۔ استغفراللہ۔ شب معراج میں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ لوگوں کو دیکھا جن کے پیٹ بڑے بڑے گھڑوں کی مانند تھے۔ پوچھا یہ لوگ کون ہیں؟ بتایا گیا سود اور بیاج لینے والے۔ تو اگر کوئی حدیث تھوڑی بہت ہی ضعیف ہوتی ہے لیکن اس کے الفاظ قرآن و حدیث کے ساتھ مل رہے ہوتے ہیں، اور روایت میں ہے کہ ان کے پیٹوں میں سانپ بھرے ہوئے تھے جو ان کو اندر سے ڈس بھی رہے تھے ساتھ۔ اور ایک لمبی حدیث میں ہے کہ جب ہم ایک سرخ نہر پر پہنچے، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ معراج کی بات ہو رہی ہے، اور جب پھر ایک خواب میں بھی معراج ہوا تھا ہمارا نبی کو، وہ خواب آیا تھا ہمارا نبی کو، لیکن یہ اصل جو معراج ہے یہ اس معراج کی بات ہے کہ جب ہم ایک سرخ رنگ جو ہے نہر پر پہنچے تو جس کا پانی مثل خون کی طرح سرخ تھا، تو میں نے دیکھا کہ اس میں کچھ لوگ بے مشکل تمام کنارے پر آتے ہیں، تو ایک فریتا بہت سے پتھر لگے بیٹھا ہوا ہے، وہ ان کا منہ پھاڑ کر ایک پتھر ان کے منہ میں ٹھونس دیتا ہے، پھر وہ بھاگتے ہیں، پھر یہی ہوتا ہے، یعنی پھر وہ پیچھے مڑ جاتے ہیں، پھر وہ تھوڑی دیر کے بعد پھر وہ کنارے پہ آتے ہیں، پھر وہ جو بیٹھا ہوا وہ بڑا سر پتھر ایک منہ میں ٹھونس دیتا ہے، پھر وہ پیچھے چلے جاتے ہیں۔ تو پوچھا تو معلوم ہوا کہ یہ سود خوروں کا گروہ ہے۔ استغفر اللہ واتوب الیہ۔ تو اتنی وعیدیں سن کے بھی دنیا کے اندر لوگوں کے اوپر اثر نہیں ہوتا، اور جب پھر یہ سنتے ہی نہیں، یہ لوگ سنتے بھی نہیں ہیں، ان کو اللہ سے اور اس کے رسول سے کوئی واسطہ ہی نہیں ہے ان کا، اور جب پھر پڑھتے بھی ہیں تو بغیر سمجھے پڑھتے ہیں۔ قرآن پڑھنے والے بھی لوگ ہیں، صبح کو اٹھیں گے تو ہم قرآن پڑھ رہے ہیں، وہ ریڈنگ میں ہی زبریں زیریں لگا کے پڑھ لیتے ہیں، اور بڑی ٹوپی شوپی پہن لی ہے، ہاتھ میں تصویر پکڑ لی ہے، اب کاروبار کے لیے جا رہے ہیں، اور کاروبار سارے کے سارے اسلام کے جو خلاف ہیں وہ کرتے ہیں۔ اچھا، تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں یہ ان پر وبال اس باعث ہے کہ یہ کہتے تھے تجارت تو سود ہی ہے۔ ان کا یہ اعتراض شریعت اور احکام الہی پر تھا، یعنی یہ اللہ کے حکموں پر اعتراض کر رہے تھے۔ یہ وہ سود کو تجارت کی طرح حلال جانتے تھے، جبکہ بئی پر سود کا قیاس کرنا ہی غلط ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ مشرکین تو تجارت کا شرعاً جائز ہونے کے بھی قائل نہیں ہیں۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ تجارت اور سود دونوں ایک جیسی چیزیں ہیں، پھر کیا وجہ ہے کہ ایک کو حلال کہا جائے دوسرے کو حرام کہا جائے؟ اور پھر انہیں جواب دیا جاتا ہے کہ حلت اور حرمت اللہ کے حکم کی بنا پر ہے، حلال اور حرام جو ہیں اللہ کے حکم کی بنا پر ہیں، یہ کسی کی اپنی بات نہیں ہے، جو نبیوں کی اپنی بات نہیں ہوتی، جو اللہ کے حکم ہوتے ہیں۔ اور یہ بھی ممکن ہے کہ جملہ بھی کافروں کا قول ہی ہو، تو بھی انتہائی اچھے انداز سے جواباً کہا گیا کہ اس میں مصلحت الہیہ کو ایک کو اللہ نے حرام ٹھہرایا، دوسرے کو حلال ہے، پھر اعتراض کیسا؟ جب اللہ نے کہہ دیا ایک چیز حلال ہے دوسری حرام ہے، پھر اعتراض کیسا؟ اب دوبارہ کیوں بولنا؟ اللہ کی بات کے آگے پھر دوبارہ کیوں بولنا؟ تو ہمیشہ آپ دیکھا کریں کہ کچھ احکام ہوتے ہیں، کچھ باتیں ہوتی ہیں جو ہمیں اللہ نہ کرے کسی کو بھی اچھی نہیں لگتی، لیکن ان کو ہم نے جوں توں ماننا ہے، کیونکہ وہ اللہ کی بات ہے، چاہے ہمیں اچھی لگے یا چاہے نہ لگے، اب اس کو ماننا ہے اس کے مطابق ہی۔ مثلا کچھ لوگوں کو یہ برقعے پہ اعتراض ہے، خواتین کو ہوتا، نقاب پہ اعتراض ہوتا ہے، ہم سے نقاب نہیں ہوتا، پردہ نہیں ہوتا، تو کیوں نہیں ہوتا؟ جب اللہ نے حکم دیا بس کرنا ہے، جیسے مرضی ہو، جتنی مرضی مشکل پیش آ رہی ہے، جیسے مرضی ہو، کوئی مذاق اڑاتا ہے تو اڑائے، جو بھی کوئی کرتا ہے کرتا ہے، ہم نے وہ کام کرنا جو اللہ کا حکم ہے۔ علیم و حکیم، اللہ کے حکم پر اعتراض کرنے والے تم کون لوگ ہوتے ہو؟ اس سے باز پرس کرنے کی کس کی ہستی ہے، کس کی مجاز ہے؟ تمام کاموں کی حقیقت کو جاننے والا تو وہی ہے، وہ تو خوب جانتا ہے میرے بندوں کو حقیقی نفع کس چیز میں ہے اور فی الواقع نقصان کس چیز میں ہے۔ وہ تو نفع والی چیزیں حلال کرتا ہے اور نقصان والی چیزیں حرام کرتا ہے اللہ تعالیٰ۔ تو کوئی ماں اپنے دودھ پیتے بچے پر اتنی مہربان نہ ہوگی جتنا اللہ اپنے بندوں پر ہے۔ وہ روکتا ہے تو بھی مصلحت سے اور حکم دیتا ہے تو بھی مصلحت سے۔ اپنے رب کی نصیحتیں سن کر جو باز آ جائے، اس کے پہلے کیے ہوئے تمام گناہ معاف ہیں، جیسے فرمایا عفا اللہ عما سلف، پچھلے جو ہو چکے ہیں وہ معاف ہیں اس کے،
اور جیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ کے دن فرمایا تھا، جاہلیت کے تمام سود آج میرے دونوں قدموں کے نیچے دفن کر دیے گئے۔ چنانچہ سب سے پہلا سود جس سے میں دستبردار ہوتا ہوں وہ عباس اپنے چچا کا سود ہے۔ سب سے پہلے آپ نے ان کا سود معاف کیا کہ میرا چچا کسی سے اب نہیں لے گا کوئی چیز بھی۔ پس جاہلیت میں جو سود لے چکے تھے ان کو لوٹانے کا حکم نہیں ہوا۔ اور ایک روایت میں یہ بھی ہے کہ ام محبہ حضرت زید بن ارقم کی ام ولد تھی، حضرت عائشہ کے پاس آئیں اور کہا میں نے ایک غلام حضرت زید کے ہاتھوں 800 کا اس شرط پر بیچا ہے کہ جب اس کے پاس رقم آئے تو وہ ادا کر دیں۔ اس کے بعد انہیں نقدی کی ضرورت پڑی تو وقت سے پہلے ہی وہ اسے فروخت کرنے کو تیار ہو گئے، میں نے وہ 600 کا خرید لیا۔ حضرت عائشہ صدیقہ نے فرمایا تو نے بھی اور اس نے بھی بالکل خلاف شرع کیا، بہت برا کیا۔ جاؤ زید سے کہہ دو اگر وہ توبہ نہ کرے گا تو اس کا جہاد بھی غارت ہوگا جس نے آدھر صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کیا تھا۔ میں نے کہا اگر وہ 200 جو مجھے اس سے لینے ہیں چھوڑ دوں اور صرف 600 وصول کر لوں تاکہ مجھے میری 800 کی رقم مل جائے، تو آپ نے فرمایا پھر کوئی حرج نہیں۔ پھر آپ نے فمن جاء موعظۃ والی آیت جو ہے وہ پڑھ کے سنائی کہ جب تمہارے پاس نصیحت آ چکی ہے۔ پھر فرمایا کہ حرمت کا مسئلہ کانوں میں پڑنے کے بعد بھی سود لے تو وہ سزا کا مستحق ہے۔ جب حرام ہو گیا تو اب پھر بھی سود لے تو پھر اس کو سزا ملے گی، ہمیشہ کے لیے جہنمی ہے۔ جب یہ آیت اتری تو آپ نے فرمایا جو مخابرہ کو اب بھی نہ چھوڑے وہ اللہ کے رسول سے لڑنے کے لیے تیار ہو جائے۔ مخابرہ اسے کہتے ہیں کہ ایک شخص دوسرے کی زمین میں کھیتی بوئے اور اس سے یہ طے ہو کہ زمین کے اس محدود ٹکڑے سے جتنا اناج نکلے گا وہ میرا اور باقی تیرا۔ اور مزابنہ بھی اسے کہتے ہیں کہ درخت میں جو کھجوریں ہیں وہ میری اور میں اس کے بدلے اپنے پاس سے تجھے اتنی کھجوریں تیار دے دیتا ہوں۔ اور بھی ایک لفظ ہے اس کو محاکلہ کہتے ہیں کہ کھیت میں جو اناج خوشوں میں ہے اسے اپنے پاس سے کچھ اناج دے کر خرید لینا۔ ان تمام صورتوں کو شریعت نے حرام قرار دیا تاکہ سود کی جڑیں کٹ جائیں، اور اس لیے ان صورتوں میں صحیح طور پر کیفیت تبادلہ کا اندازہ نہیں ہو سکتا۔ بعض علماء نے اس کی کچھ علت نکالی، بعض نے کچھ ایک جماعت نے اس پر قیاس پر ایسے تمام کاروبار کو منع کر دیا۔ اب دیکھیں کہ اس کے اندر کیا چیز ہے۔ یہ اتنی زمین جو اس کی کھیتی میری ہے تو اتنی سے ہو جائے گی تو بعض کا دوسری سے نہ ہو تو، اور دوسری چیز کھجوریں ابھی لگی بھی نہیں، جہاں ہلکا پھلکا جو ہے وہ پھول ہی لگے ہیں، تو کہا کہ یہ اتنی کھجوروں کے بدلے آپ مجھ سے اتنی کھجوریں تیار لے لیں، جب وہ تیار ہو جائیں گی تو میری ہیں۔ یعنی پھر تیار وہ تھوڑی دے گا جا تو، اور یا پھر اگر وہ تیار تھوڑی دے بھی دے گا تو اس کا فائدہ اس بندے کو تو آ رہا ہے، لیکن ہو سکتا ہے کہ وہ کھجوریں وہ پوری ہوں ہی نہ، کھجوروں کو پھل ہی نہ لگے۔ جس طرح آج کل یہ مسائل بنے ہیں تو ان علاقوں کے اندر جن علاقوں کے اندر سیلاب آئے تو وہ فصلیں برباد ہی ہو گئی ہیں ساری، تو جس نے پیسہ مال دے دیا تو اس کا مال سارا ضائع ہو گیا۔ تو یہ انسانوں کی اللہ تعالیٰ نے حمایت کے لیے ہی قوانین اللہ تعالیٰ نے بنائے ہیں۔ تو جو ساری اس طرح کی جو صورتیں ہیں شریعت نے ان کو حرام کیا ہے۔ ابھی پھل نہ لگا ہو تو پھل کی بیع کر لینا کہ اتنے میں مجھے دے دو، تو یہ بھی منع چیز ہے۔ اور یا پھر ابھی پودوں کے اوپر ہی جب پھل کچا ہو تو کچے پھل کے اوپر ہی طے کر لینا، تو یہ ساری صورتیں اسلام نے منع فرمائی ہیں۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں افسوس کہ 3 مسئلے پوری طرح میری سمجھ میں نہیں آئے۔ ایک تو دادا کی میراث کا مسئلہ، اور دوسرا ہے کلالہ کا مسئلہ۔ کلالہ وہ مرد ہوتا ہے نا جس کی اولاد نہ ہو، اور تیسرا ہے سود کی صورتوں کا مسئلہ، یعنی بعض کاروبار کی ایسی صورتیں ہیں جن پر سود کا شبہ ہوتا ہے اور وہ ذرائع جو سود کی مماثلت تک لے جاتے ہیں، سود کے ساتھ ملتے جلتے ہیں۔ جب یہ حرام ہے تو وہ بھی حرام ہی ٹھہریں گے پھر، جیسے کہ وہ چیز واجب ہو جاتی جس کے بغیر کوئی واجب پورا نہیں ہوتا۔ مثلاً کہ سگریٹ نوشی جو ہے یہ آج کل نکلی،
अंबिया के ज़माने में चीज़ नहीं थी। लेकिन अहादीस के अंदर क्या आता है कि जो चीज़ बदबूदार हो, स्मेलदार हो, वो चीज़ जो है वो जिस तरह लहसुन, कच्चा प्याज, हालांकि वो हलाल चीज़ें हैं, उनको खा के भी मस्जिद नहीं जाना ताकि दूसरे नमाजियों को तकलीफ ना हो। और इसके अंदर माल का ज़िया भी है और बदबूदार भी है। तो इसके ऊपर भी फतवा लगा है ना कि ये सिगरेट वगैरह जो है वो मस्जिद में ना पिएं, और या फिर जेब में भी ना हो तंबाकू नोशी, क्योंकि वो स्मेलदार चीज़ है, जेब में भी तंबाकू वगैरह सिगरेट वगैरह ना हो। लेकिन फिर भी लोग पी रहे हैं ना, और इसकी खरोच। फिर जो चीज़ नशा आवर भी है जे, अब देखें कि नशा है जे कि जिसको जो सिगरेट लग जाए वो छोड़ता नहीं है, चाहे कुछ हो जाए, चाहे उसको घर का आटा बेच के, चाहे उसको घर की गंदम बेच के जो खरीदनी पड़े वो खरीदता है। तो ये एक नशा आवर चीज़ है, नशा है ये, और नशा ही तो हराम है। इसके अलावा मैंने खुद ये देखा कि वो लोग कारोबार सिगरेट का करते हैं, उन्होंने इनका पूरी एक इंडस्ट्री सिगरेट की है और एक पूरा नेटवर्क फैलाया हुआ उन्होंने कि सिगरेटें ही वो बनाते हैं, और सिगरेटें वो गाड़ियां भर भर के जा रही हैं, और वो सारे काम जो है अपने मुलाजिम रखे हुए हैं, वो सारे वो सिगरेट ही इस तरह के तंबाकू के इधर उधर लेके जा रहे हैं, वो कर रहे हैं। तो हमने अपनी आंखों से देखा, मैंने खुद, कि वो बंदा जो है ठीक ठाक है अभी, लेकिन वो अपने हवास जो है उसके ख़राब हो गए हैं, याददाश्त उसकी ख़राब है, मेंटल हो गया है। हालांकि वो इतना बेहतरीन कारोबार करने वाला है कि किसी के कारोबार में चूं नहीं करने देता था वो। तो ये अल्लाह की पकड़ होती है। जब फतवा मिल गया, हमें पता चल गया कि चीज़ हराम है और इसकी कारोबार खरीदो फरोख्त नहीं करनी, तो फिर हम कहते हैं इसके अंदर क्या हर्ज है, उसके अंदर क्या हर्ज है, वो फलां भी तो करता है, वो फलां भी, हीले बहाने कर करके हमने अपने आप को फिर उसी कारोबार में लगाए रखना है। तो अल्लाह को फिर ऐसी चीजें पसंद नहीं होती। जिस तरह हलाल वाजे है और हराम भी वाजे है, लेकिन कुछ काम दरियाने शुबा वाले भी हैं। इन शुबात वाले कामों से बचने वाले ने अपने दीन और अपनी इज्जत को बचा लिया, और जो इन मुश्तबा चीज़ों में पड़ा वो हराम में भी मुब्तला हो सकता है। इस चरवाहे की तरह जो किसी की चरागाह के पास अपने जानवर को चराता हो, तो ऐन मुमकिन है कि जानवर जो है उस चरागाह में भी मुंह मार लेगा जहां मना है, तो उस चरागाह का भी नुकसान हो गया। एक और हदीस है कि जो चीज तुझे शक में डाल दे इसे छोड़ दो, और इससे ले लो जो शक व शुबह से पाक है। तो अब हम, ये एक साफ सुथरी बात है, तो हमें सारे काम छोड़कर, सारी बातें छोड़कर इस चीज को ले लेना चाहिए। बस जिसके बारे में शुबह उसको छोड़ दें। अच्छा, एक और हदीस में है कि गुनाह वो है जो तेरे दिल में खटके, तबीयत में तरद्दुद आ जाए, और इसके बारे में लोगों का वाकिफ होना इससे बुरा लगता हो। ये सही मुस्लिम की हदीस है, तिरमिज़ी में भी है, ये मुस्नद अहमद में है, इब्ने हब्बान में है। अब तुम खुद दिल से पूछो। एक और वायत में भी है कि अपने दिल से फतवा पूछ। लोग चाहे कुछ भी फतवा देते तो अपने दिल से पूछ। तो दिल ऐसे गवाह हैं, मैं तो हमेशा कहती हूँ कि दिल ऐसा गवाह है जो कभी झूठ नहीं बोलता। दिल तुम्हें साफ साफ बात बताएगा, ये गलत है, ये सही है। दिल इतने बेहतरीन गवाह हैं कि जो रिश्वत नहीं लेते। हजरत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला फरमाते हैं, सूद की हुर्मत सबसे आखिर में नाज़िल हुई है। और हजरत उमर ये फरमाकर कहते हैं, अफसोस कि इसकी पूरी तफसीर भी मुझ तक ना पहुंच सकी और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल हो गया। यानी अपने काम काज में भी इंसान लग जाता है, और ये तो नहीं पता था कि अब ये टाइम जो है वो ख़त्म होने वाला है। तो इस तरीके से हज़रत उमर फ़ारूक फरमाते हैं, लोगों सूद को भी छोड़ दो और हर इस चीज़ को भी जिसमें सूद का कुछ ना कुछ शाबा है उसे भी छोड़ दो।
حضرت عمر فاروق نے اپنے ایک خطبے میں فرمایا شاید میں تمہیں ان بعض چیزوں سے روک دوں جو تمہارے لیے نفع والی ہوں، اور ممکن ہے کہ میں تمہیں ایسے کچھ احکام بھی دے دوں جو تمہاری مصلحت کے خلاف ہوں۔ سنو، قرآن میں سب سے آخر سود کی حرمت کی آیت اتری، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو گیا اور افسوس کے سے کھول کر ہمارے سامنے بیان نہ فرمایا، پس تم ہر اس چیز کو چھوڑو جو تمہیں شک میں ڈالتی ہے۔ تو اب ہمارے پاس اب ایک بہترین جو ہے وہ ہمیں ایک بہترین ایک بات کا حل مل گیا کہ اس کا حل یہ ہے۔ ایک حدیث میں ہے کہ سود کے 73 گناہ ہیں، 73 درجے ہیں سود کے، جن میں سب سے ہلکا گناہ یہ ہے کہ انسان اپنی ماں کے ساتھ زنا کرے۔ استغفر اللہ، استغفر اللہ۔ سب سے بڑا سود مسلمان کی حد تک اور بے عزتی کرنا بھی ہے۔ اب دیکھیں یہ بھی سود ہے کہ برائی کمائی ہے نا، سود سے بھی برائی کمائی اور کسی مسلمان کی حد تک ہم نے کر کے بے عزتی کر کے وہ بھی ہم نے برائی کمائی، تو وہ بھی سود کے برابر ہی اس کا بھی گناہ ہو گیا۔ مستدرک حاکم میں فرماتے ہیں ایسا زمانہ بھی آئے گا کہ لوگ سود کھائیں گے۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ نے پوچھا کیا سب کے سب؟ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جو نہ کھائے گا اسے بھی غبار، دھواں وغیرہ، مٹی، گرد و غبار اس تک بھی پہنچ ہی جائے گا، تو پھر ان تک کیسے پہنچ جائے گا؟ مثلا کچھ رشتہ دار ایسے ہوں گے، کچھ دوست و احباب ایسے ہوں گے، کچھ ہمسائے ایسے ہوں گے، کچھ جاننے والے ایسے ہوں گے جن کا سودی کاروبار ہوگا، یا سودی کام کرتے ہوں گے، یا سود کی جو ہے وہ احتیاط نہیں کرتے ہوں گے، تو ان کے پاس لوگ چلے جائیں گے، ان سے چائے پی لی، ان سے پانی پی لیا، تو وہ بھی ان تک بھی گرد و غبار جو ہے وہ ان تک بھی پہنچ ہی گیا۔ پس غبار سے بچنے کے لیے ان اسباب کے پاس بھی ہمیں نہ پھٹکنا چاہیے جو ان حرام کاموں کی طرف پہنچانے والے ہوں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے مروی ہے کہ جب سورہ بقرہ کے آخری آیت حرمت سود میں نازل ہوئی تو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد میں آ کر اس کی تلاوت کی اور شراب کے کاروبار اور شراب کی تجارت کو حرام قرار دے دیا، اور اس طرح شراب اور اس کی تمام خرید و فروخت وغیرہ وہ وسائل، وہ ذرائع بھی جس تک پہنچانے والے ہیں سب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حرام کیے ہیں۔ اچھا، یہ نا سود کے اندر جو ہے نا یہ 4 لوگوں کے اوپر لعنت ڈالی گئی ہے۔ اچھا تو یہ لوگ پھر نہ کوئی ہیلا بنا کے پھر اس کو کر لیتے تھے۔ تو ایک حدیث میں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہودیوں پر لعنت اس لیے کی کہ جب ان پر چربی حرام ہوئی تو انہوں نے ہیلا سازی کر کے چربی کو پگھلا کر بیچا، انہوں نے یا اس سے چیزیں بنا لی، استعمال کی، پگھلا کر بیچ لی اور اس کی قیمت کھائی، غرض دھوکہ بازی اور ہیلا سازی کر کے حرام کو حلال بنانے کی کوشش کرتے رہے۔ آج مسلمانوں کے پاس بھی وہی ہیلے ہیں۔ جو چیز دیکھا کہ طبیعت کو نہیں بھا رہی اور یہ کریں گے تو ہمیں مشکل لگ رہا ہے، ہمارا منافع جاتا رہے گا، اور ان چیزوں کے کرنے سے تو ہمیں دنیا کے بڑے منافع آ رہے ہیں، تو ان کے اندر پھر ہیلے بہانے شروع کر دیں گے۔ جس طرح ایک مثال آپ کو وہ دی جاتی ہے، کیا ہے وہ بیمہ پالیسی کی، تو وہ بھی تو پیسے دے کے پیسے لے رہے ہیں نا، تو وہ کہتے ہیں کہ وہ جی اس کے اندر قربانی دے رہے ہیں پیسے کی، تو اس کے اندر ہم شیئر رکھ رہے ہیں، تو فلاں کر رہے ہیں۔ شیئر رکھے ہیں انہوں نے، کیا شیئر رکھے ہیں انہوں نے؟ پیسے کے بدلے پیسہ تمہارا محکم کا ہوا ہے، کتنے کے بدلے اتنا دینا، شیئر تم رکھو نہ رکھو جہاں مرضی کرو، اور پھر وہ جہاں سے تھوڑے سود پہ پیسے لیتے ہیں پھر وہ آگے بھاری سود پہ وہ پیسے، وہی پیسے اٹھا کے بھاری سود پہ دے دیتے ہیں، وہ اسے بھاری سود پہ دے دیتے ہیں۔ تو یہ ہیلے بہانے کر کے مسلمانوں نے بھی وہی کام شروع کر دیا۔ اچھا، اس طرح کا کام کرنا بھی حرام ہے اور موجب لعنت ہے۔ اس طرح پہلے وہ حدیث بھی بیان ہو چکی ہے جس میں کہا گیا ہے کہ جو شخص دوسرے کی 3 طلاقوں والی عورت سے اس لیے نکاح کرے کہ پہلے خامد کے لیے وہ حلال ہو جائے اور اس خامد پر اللہ کی پھٹکار اور اس کی لعنت ہے۔ یہ ہم پیچھے ترجمہ کر گئے ہیں اس کا، سورۃ بقرہ کی 230 نمبر آیت میں اس کا ترجمہ کر گئے ہیں ہم۔ حتی تنکحوا زوجا غیرہ،
की तफसीर में देखें आप कि अल्लाह ताला ने तो फरमाया कि अगर वो किसी और से निकाह कर लेगी और उसके बाद फिर उसका निकाह नहीं हुआ तो अगर पहले खामद की तरफ लौटना चाहे तो लौट सकती है। तो लोगों ने क्या किया कि पहले ने तलाक दे दी, वो दूसरी को कर लिया, एक रात उसके पास रहने दी और फिर उसने तलाक दे दी, पहले की इद्दत पूरी की, फिर दूसरे की इद्दत पूरी की, फिर पहले के साथ निकाह किया। अब जिसने तुझे छोड़ ही दिया था, 3 तलाकें जिसने दे ही दी हैं, तो फिर अब फिर उसके साथ तुम आसे रख के बैठी हुई हो कि वो अब फिर तुम्हें इज्जतें देगा, मोहब्बतें देगा। तो अस्तगफिरुल्लाह। तो ये लोगों ने क्या किया, इसके अंदर भी हिले बहाने निकाल लिए। अच्छा, हदीस शरीफ में है कि सूद खाने वाले पर, सूद खिलाने वाले पर, सूद का कागज लिखने वाले पर और सूद का गवाह बनने वाले पर, इन चारों के ऊपर अल्लाह की लानत है। तो बात यह है कि एक सूद दे रहा है और दूसरा ले रहा है। तो जो एक लिखने वाला है कागज और एक गवाह, उनका क्या कसूर है इसके अंदर? कातिब और शाहिद को क्या जरूरत पड़ी हुई वो खामखा अल्लाह की लानत ले ले? यानी इस काम की जड़ काट दी जाए, इसका कोई गवाही ना बने, इसका कोई कागज ही ना लिख के दे। इस तरह बेज़ाहिर अक़द शरई की सूरत का इजहार और नियत में फसाद रखने वालों पर भी अल्लाह की लानत है। नियत में कुछ और करना कुछ। अच्छा, हदीस पाक में है अल्लाह ताला तुम्हारी सूरतों को नहीं बल्कि तुम्हारे दिलों और तुम्हारी नियतों को देखते हैं। हजरत इब्ने तैमिया ने इन हिलों वालों के रद में ना एक किताब लिखी है, अबतालुल तहलील, जो इस मौजू में बेहतरीन किताब है। अल्लाह अपनी रहमत इनके ऊपर नाज़िल फरमाए और अल्लाह ताला इनसे खुश हो जाए। तो इस किताब का मुताला करना अगर आपको कहीं ज़िंदगी में मिले, और वैसे भी आप अपना एक ये ज़हन बना लें कि अगर आपको दीन की किताब कहीं से मिले तो जितने में मर्जी मिले वो खरीद लिया करें। जब करना ही अल्लाह को राज़ी है और सीखने अल्लाह ताला के हकाम है तो फिर पैसों को क्या देखना, घरों में पैसे लगते। किताब तो चाहे तुम्हें 500 मिले, 1000 में मिले, 2000 में मिले, जितने मर्जी मिले, 5000 मिले, 10,000 में मिले, जब हमने सीखना इल्म है तो जितने की भी कोई चीज़ आए वही हमारा पैसा अल्लाह के रास्ते में लगता है, जो हम दीन सीखने के लिए जो पैसा लगाते हैं। अब जहाँ भी दीन सीखते हैं ना, हम ये यूट्यूब के ऊपर भी दीन सीख रहे हैं ना, तो ये पैसा हमारा ऐन इस्लाम के ऊपर लग रहा है। और जो हम कोई किताब खरीदते हैं वो भी ऐन इस्लाम के ऊपर लगता है। जो हम किराया वगैरह लगा के जाते हैं दीन सीखने के लिए वो भी ऐन इस्लाम के ऊपर लग रहा है। तो अल्लाह ताला हमारी दीन के साथ मोहब्बतें जोड़ दे। अल्लाह ताला हमें अपने रास्ते में कबूल फरमा ले। अस्सलाम वालेकुम।